कंट्रोल लाइन पर बिलाश्याल फायरिंग, खोई जट्टा सेक्टर पर रिहायशी आबादी को निशाना बनाया। गांव जजोट का रिहायशी शदीद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। पाक फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई, भारतीय मोर्चों में खामोशी छा गई। भारत को किसी भी हमाकत का मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की ललकार, कहते हैं अफगान अमन अमल में जरखना डालने वाले एक कुव्वत हमारा पड़ोसी है। पीपल्स पार्टी सिंध कार्ड ना खेले, ये पाकिस्तान कार्ड खेलने का वक्त है। सिंध में जाने के लिए NOC की जरूरत नहीं। बिलावल को तब से देखा जब वो मोहतरमा से झिड़के खाया करते थे। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, छोटी मार्केट्स हफ्ता भर खोलने का हुक्म, शॉपिंग मॉल्स भी फौरी खोलने के अहकाम, दुकानें सील न करने की हिदायत। SOPs पर अमल ना हो तो डराएं नहीं बल्कि समझाएं। कारोबार बंद हुआ तो दुकानदार कोरोना से नहीं भूख से मर जाएंगे। क्या हफ्ता इतवार को कोरोना नहीं आएगा? चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के रिमार्क्स। कोरोना पर इमदाद और अखराजात बारे रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। चीफ जस्टिस का रिपोर्ट पर इजहार अदम एतमानान, कहा अरब रुपए कहाँ जा रहे हैं? 500 अरब रुपए खर्च हों तो कोरोना का हर मरीज करोड़पति हो जाएगा। इतनी बड़ी रकम लगाने का क्या फायदा कि सैकड़ों मरीज इंतकाल कर जाएं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर शॉपिंग मॉल्स खुल गए। इस्लामाबाद में बड़ी छोटी मार्केट्स खुल गईं। पंजाब हुकूमत का शॉपिंग मॉल्स 24 घंटे खोलने का फैसला, मार्केट्स शाम 5 बजे तक ही खुलेंगी। सिंध में भी मार्केट्स खोलने का ऐलान। सईद गनी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल करने के पाबंद हैं। सर्विस बहाल, वजीर आजम ने मंजूरी दे दी। आगाज 20 मई से होगा। 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। शेख रशीद की SOPs पर अमल दरामद की यकीन दहानी, कहते हैं उम्र की कोई कैद नहीं, सब सफर कर सकते हैं। तरजीह ऑनलाइन बुकिंग करवाने वालों को दी जाएगी। अवाम के पुरजोर इसरार पर ट्रेनों की बहाली का फैसला हुआ, क्योंकि ये एक ऐसा जरिए सफर है जिसमें कि आम लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। और फिर जैसे आपको मालूम है कि ईद भी आ रही है, तो आवाम की सहूलत के लिए ये फैसला किया गया कि ट्रेनों को बहाल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम, कोरोना के साथ भूख का भी तो मुकाबला करना है। वजीर इत्तला शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दिहाड़ीदार मजीद लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकते। ट्रेनों की बहाली का फैसला अवाम के इसरार पर किया। ईद की छुट्टियों में भी इंडस्ट्री चलेगी। अवाम SOPs पर अमल दरामद यकीनी बना। पंजाब के ट्रांसपोर्टर्स बजद एक बस भी ना चलाई जा सकी। लारी अड्डों में हूँ आलम, चंद मुसाफिर आए और शिकवे करते हुए चल बने। परदेसियों को शदीद मायूसी, खैबर पख्तूनख्वा में धड़ाबंदी, एक ग्रुप ने बसें चला दी, डबल किराया वसूल किया जाने लगा। फ्याजुल हसन चौहान कहते हैं ट्रांसपोर्टर्स के तहफ्फुज़ात का जायजा लेंगे, मसला जल्द हल हो जाएगा। हर शोबे को रिलीफ देना चाहते हैं। SOPs मुसाफिरों समेत ट्रांसपोर्टरों के मफाद में भी हैं। मसले के हल के लिए दोबारा बात की जाए। बेरोजगार अफराद के लिए एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम का इजरा, इफ्तिताह वजीर आजम इमरान खान ने किया। लॉकडाउन से बेरोजगार होने वालों में 12,000 फीकस तकसीम का आगाज। कोरोना रिलीफ फंड में 3 अरब रुपए जमा हो चुके। हुकूमत 1 रुपए के बदले 4 रुपए शामिल करेगी। डॉक्टर सानिया निश्चर की ब्रीफिंग, वजीर आजम से विफाक एवान हाय सनतो तिजारत के ओहदेदारान की मुलाकात, 2 करोड़ रुपए का चेक पेश किया। पाकिस्तान में कोरोना के मजीद 30 मरीजों का इंतकाल, अब बात 903 हो गई। मजीद 2000 अफराद में वायरस की तशखीस। मरीज 42,125 हो गए। सिंध में 277, पंजाब में 260, खैबर पख्तूनख्वा में 318, बलूचिस्तान में 36, गिलगित बल्तिस्तान में 4, आजाद कश्मीर में 1 और इस्लामाबाद में 7 मरीजों का इंतकाल।
کورونا کے سامنے عالمی طاقتیں لاچار، ہلاکتیں 3,18,000، مریض 48,040 ہو گئے۔ امریکہ میں 91,000، برطانیہ میں 35,000، اٹلی میں 32,000، اسپین میں 27,650، فرانس میں 28,108، جرمنی میں 8,062، ہالینڈ میں 5,694 افراد لقمہ اجل بن چکے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما غلام بلور نے کرونا وائرس کی تشخیص خود کو گھر میں ہی قرنطینہ کر لیا۔ اہل خانہ کی تصدیق، روز کی بنیاد پر طبی معائنہ۔ آج پاکستان کی وہ معیشت جو 5.8% پہ تھی، کرونا سے پہلے 1.5% پہ کریش کر گئی تھی۔ ہم پاکستان کی معاشی تباہی کے لیے اس حکومت کو کرونا کے پیچھے نہیں چھپنے دیں گے۔ لیگی رہنما احسن اقبال کے حکومت پر تنقید کے نشتر کہتے ہیں حکومت کو کرونا کے پیچھے نہیں چھپنے دیں گے۔ معیشت کا لاک ڈاؤن کرونا سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ میئر اسلام آباد کو جھوٹے الزامات پر معطل کر دیا گیا۔ ہم سے دھاندلی کے ذریعے حکومت چھینی گئی۔ نواز شریف نے دفاع کے لیے بیرونی دباؤ کو مسترد کیا۔ عوام سابق کرپٹ حکمرانوں کا اصل چہرہ پہچان چکے۔ لیگی قیادت عدالت سے سزا یافتہ ہے۔ شہباز گل کی احسن اقبال کو جواب، کہا عوام کو گمراہ کرنے کے لیے چند روز بعد نیا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں۔ جعلی ارسطو نے اپنے دور میں تاریخی قرضے لیے۔ $20 ارب کا سالانہ خسارہ سابق حکومت کی کارکردگی کا واضح ثبوت ہے۔ لاہور میں ٹریفک مسائل کے حل کے لیے فردوس مارکیٹ انڈر پاس کا منصوبہ وزیر اعلیٰ نے سنگ بنیاد رکھ دیا۔ کہتے ہیں مسائل سے نمٹنے کے لیے کوشاں ہیں۔ اپوزیشن تو پوائنٹ سکورنگ میں مصروف ہے۔ بدقسمتی کہ کرونا کے معاملوں پر کوششوں کو بھی سیاست کی نظر کیا۔ میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز نے معطلی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی۔ وفاق سمیت تمام فریقین کو نوٹسز جاری۔ 21 مئی کو طلب کر لیا گیا معطلی غیر قانونی، قانون کے دائرے میں رہ کر کام کرنے دیا جائے۔ شیخ انصر عزیز کی درخواست۔ شوگر انکوائری کمیشن کی تحقیقات میں ایک بار پھر سے تاخیر۔ حتمی رپورٹ کے لیے مزید 4 روز کی مہلت مانگ لی۔ فرانزک عمل آخری مراحل میں، انکوائری چند روز میں مکمل ہوگی۔ سربراہ انکوائری کمیشن واجد ضیاء کا موقف۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کہتے ہیں حالات مد نظر رکھ کر بجٹ کی تیاری جاری ہے۔ ٹیکس وصولیوں میں خامیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ معیشت کو مشکلات سے نکالنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے۔ فریقین سے بات چیت کر کے تجاویز لیں گے۔ افغانستان میں امن کے دشمنوں کا ایک اور وار۔ غزنی میں کار بم دھماکہ، 7 افراد ہلاک، 25 زخمی۔ دہشت گردوں نے افغان خفیہ ایجنسی کے دفاتر کو نشانہ بنایا۔ ذمہ داری کی اس گروپ قبول نہیں کی۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سابق حکمرانوں کو کرپٹ قرار دے دیا۔ سیاسی حریفوں باراک اوباما اور جو بائیڈن کو جیل بھیجنے کا مطالبہ۔ ریپبلکن کی بجائے ڈیموکریٹ ہوتا تو مائیکل فلن کیس میں سب کو جیل بھیج چکا ہوتا۔ امریکی صدر خارجی